बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिंपलिसिटी ऑफ इस्लाम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े के ऊपर बात करेंगे, उनकी पैदाइश पर, उनकी मदीन की तरफ रवानगी पर और अल्लाह ताला से उनकी गुफ्तगू पर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत बड़े रसूल गुजरे हैं। आप अलैहिस्सलाम पर तौरात शरीफ नाज़िल हुई। इनकी कौम जिन्हें इस वक्त यहूदी कहा जाता है, इन्हीं बनी इसराइल की हिदायत और निजात का काम आप अलैहिस्सलाम के स्पुर्द हुआ। कुरान पाक में आप अलैहिस्सलाम का जिक्र बार बार आता है, इसलिए इस किस्से को खोलकर बयान करना चाहिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा तो आप पहले सुन चुके हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे बहुत मशहूर हुए, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम मक्का मुकरमा में ठहरे, जहां हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी वालदा के साथ छोड़ आए थे, जहां उनकी औलाद खूब फूली फली। इन्हीं में हमारे रसूल पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। इनके बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे, जिनका दूसरा नाम इसराइल यानी अल्लाह का बंदा था। इनकी औलाद बनु इसराइल कहलाई। ये लोग हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वजह से मिस्र में आबाद हो गए थे, जहां वो मिस्रियों के 400 साल तक गुलाम बने रहे। मिस्र पर इस ज़माने में कप्तियों की हुकूमत थी। इनका बादशाह फ़िरौन कहलाता था। ये बनु इसराइल पर तरह तरह के जुल्म करता था। अल्लाह ताला ने रहम फरमाया और बनु इसराइल की हिदायत और आज़ादी के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। मिस्र के बादशाह फ़िरौन को नजूमियों ने बताया कि बनी इसराइल में बहुत जल्द एक लड़का पैदा होने वाला है, जो तेरी हुकूमत को तबाह करके अपनी कौम को आज़ाद करा लेगा। इस खबर से वो परेशान हो गया और उसने हुक्म दिया कि इस कौम में जो भी लड़का पैदा हो उसे ज़िबा कर दिया जाए, मगर लड़कियां जिंदा रहने दी जाएं। जिस साल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, उनकी वालदा को इस बात का हर वक्त खटका लगा रहता कि कोई दाया बादशाह को इस बात की खबर ना कर दे, मगर अल्लाह ताला ने इनको तसल्ली दी कि तुम फिक्र ना करो। जब भेद खुल जाने का खतरा ज़्यादा हो गया तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से इन्हें एक संदूक में बंद करके दरिया में डाल दिया। दरिया के दूसरी तरफ फ़िरौन के घर वाले थे। उन्होंने संदूक को जो बहते देखा तो उठाकर घर ले गए। फ़िरौन की बीवी ने कहा, इसे कत्ल ना करो, ये हम सब की आंखों की ठंडक है, हमारे काम आएगा और इसे अपना बेटा बना लेंगे। अब इसके दूध पिलाने की फिक्र हुई तो वो किसी औरत का दूध नहीं पीते थे। इनकी बहन जो इस संदूक के पीछे लगी हुई थी, ये सब कुछ देख रही थी। उन्होंने कहा, मैं एक अन्ना का पता देती हूँ जो इसको पाल लेगी और अच्छी तरह देखभाल करेगी। और उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ का पता बताया। इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम के दुश्मन फ़िरौन के घर में परवरिश करते रहे, यहाँ तक कि जवान हो गए। एक रोज़ का किस्सा है कि वो सुबह सवेरे शहर आए। उस वक्त सब के सब आराम से सो रहे थे। उन्होंने अपनी कौम के एक आदमी को देखा जिसे कप्ती मार रहा था, क्योंकि वो इससे बेगार में काम लेना चाहता था और वो इनकार कर रहा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अपनी कौम की जिल्लत बर्दाश्त ना हो सकी। उन्होंने इसके घूसा मारा कि उसकी जान निकल गई। उसका मरना था कि हुकूमत में खलबली मच गई। बनी इसराइल के एक शख्स ने हमारी कौम के आदमी को मार डाला। चुनांचा हुक्म दिया गया कि कत्ल करने वाले को मार दिया जाए, मगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वक्त पर खबर मिल गई और वो मदीन की तरफ चले गए, जो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का शहर था। मदीन के करीब पहुँचे तो देखा कुएं के पास बहुत से लोग जमा हैं, जो अपने अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं, मगर दो लड़कियां अपने जानवरों को लिए एक तरफ खड़ी हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनसे पूछा कि तुम क्यों खड़ी हो? उन्होंने कहा, हमारा बाप बूढ़ा है, हम इस इंतज़ार में खड़े हैं कि ये लोग अपने जानवरों को पिला लें तो बचा हुआ पानी अपने जानवरों को दें। ये सुना तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पानी खींचा और उनके जानवरों को पानी पिला दिया और एक दरख्त के नीचे जाकर बैठ गए, क्योंकि शहर में किसी से जान पहचान ना थी। वो दोनों लड़कियां हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की साहबजादियां थीं। इन्होंने घर जाकर अपने वालिद से तमाम किस्सा बयान किया और इनके फरमाने पर अपने घर ले गईं। जब उन्होंने अपनी मुसीबत का किस्सा सुनाया तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब डरने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह ने आपको जालिम कौम से बचा लिया है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा कि तुम 8 साल तक मेरे पास काम करो और 2 साल और ठहर जाओ तो तुम्हें इख्तियार है, मगर मैं इसका हक नहीं रखूँगा। 8 साल गुजर जाने पर तुम्हें अपने पास रहने पर मजबूर ना करूँगा। मैं अपनी तरफ से ये वादा करता हूँ कि अपनी एक लड़की का निकाह तुमसे करूँगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे मंजूर है, 8-10 साल इसमें जो मुद्दत चाहूँ पूरा करूँ, मुझ पर जोर ज्यादती ना होनी चाहिए और अल्लाह ताला इन बातों पर गवाह है। चुनांचा वो बराबर काम करते रहे और जब मुद्दत पूरी हो गई तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी लड़की का निकाह इनसे कर दिया। जब निकाह हो गया तो दोनों मियाँ बीवी वहाँ से रवाना हुए।
اور راستے میں ایک جگہ پہاڑی کی طرف انہوں نے آگ دیکھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم یہاں ٹھہرو، میں آگ لے کر ابھی آتا ہوں، اور اگر کوئی شخص وہاں مل گیا تو اس سے راستہ بھی معلوم کر لوں گا۔ جب موسیٰ علیہ السلام آگ کے قریب پہنچے تو وہاں ایک عجیب نظارہ دیکھا۔ یہ آگ نہیں تھی بلکہ ایک بہت بڑے کانٹے دار درخت کے اندر سے نور نکل رہا تھا، یا یوں کہیں کہ درخت کے اندر سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام درخت کے اور قریب ہوئے تو درخت اور روشن ہو گیا۔ انتہائی قریب چلے آئے، پھر درخت کے اندر سے آواز آئی۔ یہ آواز اللہ سبحانہ تعالیٰ اور ایک انسان کے درمیان براہ راست تھی۔ درخت میں سے آواز آئی، مبارک ہو وہ جو اس آگ میں ہے اور جو اس کے چاروں طرف ہے، تم طوا کے میدان میں ہو، اپنے جوتے اتار دو، میں بڑی دنائی والا اللہ ہوں، تمام جہاں کا اور تمہارا پالنے والا۔ میں نے تمہیں پیغمبری کے لیے چن لیا ہے، جو کچھ کہتا ہوں اس کو سن، میری عبادت کر اور میری یاد کی خاطر نماز کی پابندی کر، بے شک قیامت آنے والی ہے۔ سورہ طہ کی آیت نمبر 11 اور 12 میں ہے۔ پھر جب وہ وہاں پہنچے تو آواز آئی کہ اے موسیٰ، میں تو تمہارا پروردگار ہوں، تو اپنے جوتے اتار دو، تم یہاں پاک میدان یعنی طوا میں ہو۔ اللہ تو جانتے تھے، مگر اپنی قدرت دکھانے کے لیے پوچھا کہ موسیٰ تیرے ہاتھوں میں کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ یہ لاٹھی ہے جس پر میں ٹیک لگاتا ہوں اور اپنی بکریوں کے لیے پتے جھڑتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس لاٹھی کو زمین پر ڈال دو۔ لاٹھی جو ڈالی تو وہ سانپ کی طرح دوڑتی ہوئی دکھائی دی۔ اس پر وہ ڈر گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اس کو پکڑ لو اور ڈرو نہیں، ہم ابھی اس کو پہلی حالت پر کر دیتے ہیں، اور اپنا دائنا ہاتھ اپنی بائیں بغل میں دے لو، پھر نکالو، بلا کسی عیب کے نہایت روشن ہو کر نکلے گا، یہ دوسری نشانی ہوگی۔ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجا اور فرمایا اس ملک میں فرعون نے فساد پھیلا رکھا ہے اور سرکشی پر کمر باندھا رکھی ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے ڈر ہے کہ مجھے جھٹلائے گا، میں نے اس کے ایک آدمی کو مار دیا تھا، اب وہ مجھے مارنے کی کوشش کرے گا۔ سورہ طہ کی آیت نمبر 34 اور 35 میں ہے، تم فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکش ہو رہا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے پروردگار، میرا سینہ کھول دے، میری زبان کھول کے لوگ میری زبان سمجھ لے، اور میرے بھائی ہارون علیہ السلام کو بھی میرے ساتھ کر دے کہ مجھے قوت ملے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہو گئی، اور دونوں بھائیوں نے مصر میں جا کر فرعون سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تیرے پاس بھیجا ہے کہ تو بنی اسرائیل کو نہ ستا، ہمارے پاس تیرے رب کی نشانیاں ہیں، اور یہ بھی یقین کر لے کہ سلامتی اس شخص کے لیے ہے جو سیدھی راہ پر ہے، اور جو شخص جھٹلائے گا اور سرکشی کرے گا اس پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آئے گا۔ فرعون کے پاس اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دیا گیا، مگر اسے اپنی حکومت، فوج اور خزانوں پر گھمنڈ تھا، اس لیے وہ برابر ان سے بحث کرتا رہا، اور جب ہر بات کا اس کو ٹھیک ٹھیک جواب ملتا رہا تو اس نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تم بچے تھے، تم ہمارے گھر میں آئے، ہم نے تمہیں سالہ سال تک اچھی طرح پالا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا تو احسان جتلا رہا ہے، پرورش کا وہ یہ نعمت ہے جس کا تو مجھ پر احسان رکھتا ہے کہ تو نے بنی اسرائیل کو سخت ذلت میں ڈال رکھا تھا، اور جب تم نے میرے قتل کا ارادہ کیا تو میں مدین چلا گیا، پھر اللہ نے مجھے دانائی دی اور اب رسول بنا کر تیری طرف بھیجا۔ فرعون نے کہا اور تم نے وہ حرکت یعنی کپٹی کو قتل کیا تھا اور تم بڑے ناسپاس ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ واقعی میں اس وقت وہ حرکت کر بیٹھا تھا اور مجھ سے غلطی ہو گئی تھی۔ فرعون اس بات کو سن کر لاجواب ہو گیا اور بات بدل کر پوچھنے لگا تمہارا رب کون ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، جو نہ صرف تمہارا بلکہ تمہارے باپ دادا کا پالنے والا ہے۔ فرعون نے درباریوں سے کہا کہ یہ تو کوئی دیوانہ ہے جو بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، شکریہ۔